इस नतीजे तक पहुंचना चाहें कि इस उम्मत की मिन हैसुल उम्मा ज़िम्मेदारी क्या है, किया गया है, जो ड्यूटी तजवीज़ की गई है अल्लाह जल्ला शानू की तरफ से, वो क्या है? वो है दावत इल्लल्लाह का काम, वो है इकामत दीन के लिए कोशिश करना, वो है अल्लाह के पैगाम को दूसरे लोगों तक पहुंचाना। हकीकत यह है कि अगर ये सवाल किया जाए कि इस उम्मत का मिन हैसुल उम्मा काम क्या है, तो जवाब आएगा दावत। और दुनिया का सबसे मुश्किल तरीन काम कौन सा है, तो जवाब आएगा दावत दीन। और दुनिया का सबसे ज़रूरी काम कौन सा है, तो तब भी जवाब आएगा दावत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो उम्मत है वो उम्मत इजाबत है, और दीगर जितनी अक़वाम है जिन्होंने अभी तक इस्लाम कबूल नहीं किया, जिन्हें हम गैर मुस्लिम कहते हैं, वो उम्मत दावत। और दूसरी उम्मतों की फौज़ फलाह, यानी दूसरी उम्मतों की फौज़ फलाह इसमें है कि वो दीन की दावत को अपनाएं, और उम्मत मुहम्मदिया, उम्मत मुसलमा, इसकी फौज़ फलाह इसमें है कि ये दावत इल्लल्लाह को फैलाएं, ख़ुद भी अमल करें और दूसरों तक पहुंचाएं। ये बड़ा अहम मौजू है, सब्जेक्ट है, इस पे इंशाल्लाह मज़ीद भी बात करेंगे और इस पे लिखेंगे। फिर दावत पे आगे इसका तरीक़ाकार है कि दावत को कैसे पहुंचाया जाए, दावत के पहुंचाने के ज़राए क्या हैं, और जो दाई है उसकी हैसियत क्या है, उसका मकाम क्या है, दाई जो हकीकी दाई है उसके औसाफ क्या हैं, उसकी ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं, ये। और एक ये भी है कि दावत के दो पहलू हैं बुनियादी तौर पर। जब एक दाई ने काम करना है तो दो चीज़ों का पैगाम उसने देना है, एक है अमर बिल मारूफ और एक है नही अनिल मुनकर। क़ारीन व सामीन आप मेरे साथ ये इस बात पर इत्तफ़ाक़ करेंगे, और हमने इस पे पूरी रिसर्च की है, गौर व फ़िक्र किया है। मेरे और आपके वतन अज़ीज़ मुल्क पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी दीनी जमातें और बहुत सारे अफराद ये काम कर रहे हैं, मगर शूमी किस्मत पिछले 20-30 साल का अगर आप रिकॉर्ड निकालें तो ये जो दावत के दो पहलू थे, अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर, अमर बिल मारूफ पर तो बड़ा काम हुआ है, नही अनिल मुनकर हम किसी हद तक इससे पहलू तही किए हुए हैं, इससे हम अगमास किए हुए हैं, या जितनी जद्दोजहद करनी चाहिए थी वो इस मौजू पर, इस पहलू पर नहीं हो रही। तो इस हवाले से आज हम बात करेंगे। बहुत बड़े दीनी रूहानी स्कॉलर, बहुत इल्मी और रूहानी घराने के चश्मो चिराग और इमामुस्सरफ़ हज़रत मौलाना सूफ़ी मोहम्मद हाशिम अली साहब नूरी, हमारे उस्ताद गिरामी, उनके साहबज़ादे नामवर दीनी स्कॉलर जनाब अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद इनामुल्लाह साहब अशरफ़ी नूरी, मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि इस हवाले से आप हमें हमारी रहनुमाई कि आप किस स्पेसिफ़िक और ख़ुसूसी जिस उन्वान पे आप समझते हैं कि काम करने की ज़रूरत है, जैसा कि अभी आपने बताया कि अकायद और मामलात, इन पे काम होने की बड़ी ज़रूरत है, तो वो भी अपना प्लीज़ मिशन जो है वो बताइए। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बरादर मुकर्रम जनाब अल्लामा मोहम्मद नईम नूरी साहिब के साथ आज शर्फ़ मुलाकात के लिए यहाँ पे हाज़िरी हुई तो इन्हें बड़ा दर्दमंद पाया और बड़ा फ़िक्रमंद पाया इन हालात के ऊपर जिन हालात से मैं और आप सब गुज़र रहे हैं। और ये यकीनी बात है जो इन्होंने तज़किया किया, इसको अगर कोई साहिब दिल आदमी सुने तो वो यही कहेगा कि मेरी भी हाँ इसी हाँ में है। अल्लाह करीम जल्ला मजदहू ने इस उम्मत मरहुमा को जो काम दिए हैं वो बुनियादी तौर पर यही दो काम थे जिनकी तरफ नूरी साहब ने इशारा फरमाया। चुनांचे कुरान पाक में अल्लाह पाक ने जो फरमाया, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नासी तअमुरूना बिल मारूफी व तनहौना अनिल मुनकर, फरमाया कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, और बेहतरीन उम्मत होने के लिए एज़ाज़ ये बख्शा गया, फरमाया तुम्हारे ज़िम्मे काम ये हैं कि तुम सिर्फ़ अपने घर में बैठ कर नहीं, घर से निकलें लोगों के लिए और दो काम करें। एक तो अमर बिल मारूफ़, खल्लाक़े कायनात जल्ला मजदहू के अहकामात और उसके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की तामील के लिए आप लोगों के अंदर तबलीग करें और दावत दें, पैगाम हक़ पहुँचाएँ। और दूसरी चीज़ व तनहौना अनिल मुनकर,
تمہاری یہ ڈیوٹی ہے کہ منکر سے، گناہوں سے، برائیوں سے، نافرمانیوں سے امت کو روکنے کی کوشش کریں اور یہ جد و جہد کریں۔ اس آیہ کریمہ کی روشنی میں ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ پہلے تو امت بننے کی ہمیں کہا گیا کہ تم بہترین امت ہو۔ امت بننے کے بعد جو ڈیوٹیاں ایک مسلمان پر، ایک مومن پر اور ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام پر لاگو ہوتی ہیں، وہ یہ دو طرح کی تھیں کہ وہ اوروں کی بھلائی کا کام کریں، اس میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ سر انجام دیں۔ جائے گی تھوڑا سا یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پہلے تو امت بننے کی ہم فکر کریں۔ اس وقت امت بننے کی فکر کرنے کی بڑی ضرورت ہے۔ ہم کہلاتے تو مومن اور مسلمان ہیں، الحمدللہ العظیم، اللہ کرے ایسا ہی ہو، مگر ہم بنیادی عقائد سے ہی بے خبر ہیں کہ جن عقائد پر پختگی کے ساتھ یقین کرنے کا نام ایمان ہے، اور جن عقیدوں کے زبان سے اقرار اور دل سے تصدیق، قلبی تصدیق کا نام ایمان ہے، ان عقائد سے ہی ہم لوگ غافل ہوتے جا رہے ہیں اور بے خبر ہوتے جا رہے ہیں، اور اس بنیاد پر بھی آج کام بڑا سست روی کے ساتھ جاری ہے۔ میں یہ نہیں کہتا، اگر مطلب میں یہ عرض کروں کہ یہ عقائد کی پختگی ہی بندے کو امت بنانے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ بالکل ایسا ہے نوری صاحب، آپ نے درست فرمایا کہ عقائد کی پختگی وہی، آپ دیکھیں نا، عقائد کی مثال یوں ہے کہ جیسے بنیادیں ہیں اور بنیاد کے اوپر بلڈنگ کھڑی کر دی جائے، اور مضبوط بنیاد اگر نہ ہو تو وہ تو ہوا کے ایک دو جھونکوں سے بھی شاید گر جائے۔ اگر بنیاد مضبوط ہے تو اس پر جتنی مرضی شاندار بلڈنگ بنائیں، وہ بلڈنگ محفوظ بھی رہے گی اور ہمیشہ کے لیے وہ حسن کا ذریعہ بھی رہے گی۔ افسوس کا مقام یہ ہے کہ اس وقت ہمیں جو پرابلم ہے، مانتا ہوں کہ اعمال کے اعتبار سے بھی ہمیں کام کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور ان دونوں نہجوں پر، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، مگر اس سے پہلے ہمیں اپنے ایمان اور عقیدے کی بنیاد کو مضبوط کرنا یہ از حد ضروری ہو چکا ہے۔ امر بالمعروف مانا کہ اس پر بھی خلاق کائنات ناراض ہوتا ہے اگر اس معاملے میں سستی اور کوتاہی کی جائے، مگر نہی عن المنکر کا معاملہ اس سے بھی زیادہ شدید تر ہے۔ مگر افسوس کا مقام یہ ہے کہ اس وقت امت کے اندر، جیسا کہ نوری صاحب یہ فرما رہے تھے، جو کام ہو رہا ہے وہ ایک طرف کا ہو رہا ہے، امر بالمعروف پہ، نہی عن المنکر کی طرف ہم بہت کم جاتے ہیں۔ اس میں ہمارا یہ حال بن گیا ہے کہ ہم کیونکہ امر بالمعروف یہ میٹھی میٹھی باتیں یہ کسی کو کہتی کچھ نہیں، اس میں ہمارے عقیدت مندوں میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور شاید نذرانے بھی وہ چلتے رہتے ہوں، مگر دوسری طرف نہی عن المنکر جو ہے اس معاملے میں سخت تکلیفیں بھی جھیلنا پڑتی ہیں اور لوگوں سے ناراضگیاں بھی مول لینا پڑتی ہیں۔ یوں کہہ لیں کہ اگر اللہ احد یا اللہ الصمد یہ حضور کی دعوت صرف ہوتی تو شاید مکہ کے گلیوں میں کانٹے نہ بچھائے جاتے، اور شاید طیف کی وادیوں میں وہ کام نہ ہوتا جو ان بدبختوں نے حضور سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کیا۔ اور دوسری طرف جب آپ نے لا الہ کہا تو اس وقت یہ ساری پرابلم شروع ہوئے، تو اس وقت کلمہ لا الہ الا اللہ مکمل اس پر کام کرنے کی